अच्छी शादी या अच्छी तलाक और बुरी शादी या बुरी तलाक। अक्सर लोग कहेंगे कि मैं क्या बातें कर रहा हूँ कि हर बंदा चाहता है कि उसकी शादी अच्छी हो और तलाक वगैरह जो कभी भी ना हो। लेकिन ये ऐसे हमारे माशरे में ये कि एक हकीकत है, और इस हकीकत का सामना अक्सर लोग करते हैं कि तलाक़ें भी होती हैं और उसमें बहुत बुरी तलाक़ें भी होती हैं और अच्छी तलाक़ें भी होती हैं। लेकिन हमारा माशरा जो ख़ास तौर पर पाकिस्तान का माशरा है, वहाँ पर जो तलाक़ का तस्वुर है वो ज़रा और तरह का है, और ज़्यादातर जो तलाक़ें होती हैं बुरी तलाक़ें ही होती हैं। तो आज मेरा मकसद आपको बताने का और इस चीज़ को आपके सामने रखने का कि हम अच्छी ज़िंदगी जो है, क्योंकि शादी के मामला जो होते हैं, तलाक़ के मामला होते हैं, ये ज़िंदगी में शुरू से चलते आ रहे हैं और ये बहुत आगे तक चलते रहेंगे, एंड तक चलते रहेंगे। आप इनको किस किस अच्छे तरीके से कर सकते हो, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं, अपने बच्चों के लिए, अपने लिए और अपने इर्द गिर्द के हालात के लिए। तो उसके पहले सबसे पहले बात यह है कि अच्छी शादी और अच्छी तलाक़ क्या चीज़ है। देखिए, सबसे पहले हमारे माशरे में अगर आप मजहबी लिहाज से देखें, जो कहते हैं शादी के मामला जो है, शादी को और निकाह को आसान बनाया गया है और तलाक़ को मुश्किल बनाया गया है। लेकिन बाकी मामला की तरह हमारी माशरे का ये भी अलमिया है कि हमने जो शादी को मुश्किल बना दिया है और आपको जो तलाक़ के मामला तो उसमें आसान कर दिया है। मिसाल के तौर पे जब शादी वगैरह होनी होती है, जो आप कहते हैं कितने खर्चे होते हैं, एक बंदा जो है, एक आम बंदा जो है, एक लड़की वाले ख़ास तौर पर जब उन्हें बेटी की शादी करनी होती है तो उनको कितनी चीज़ों के ज़हन में होती हैं। जहेज़ का मामला, लड़के के जो घर वाले होते हैं उनको सेटिस्फाई, उनका मुतमिन करने का मामला, कितने मामला होते हैं, उस चक्कर के अंदर ही उलझन का शिकार होते हैं। उसके अलावा जो लड़के हैं वो भी इस चीज़ से दूर नहीं, उनके मामला भी बहुत ज़्यादा होते हैं। मतलब उनके पैसे का मामला, घर का मामला, अक्सर जॉइंट फैमिली सिस्टम है। जॉइंट फैमिली सिस्टम के बारे में मेरी वीडियो मौजूद है कि ये खुद फसाद की जड़ है, जिसकी वजह से कई मसले मसाइल होते हैं। अब इसी और दूसरी तरफ देखा जाए कि आपके साथ मतलब मेरा कहने का मतलब ये बहुत बड़ा खर्चा होता है। लेकिन तलाक के मामला को हमने मजाक बना दिया हुआ, जिसमें कहते हैं थोड़ी थोड़ी बात के ऊपर ये मिनट में तलाक दे दूंगा तुम्हें मैं ना, जिसमें अक्सर लोग कहते हैं मैं 4 मिनट में तलाक दे दूंगा। वो तलाक को हमने इतना आसान बना दिया जिसकी वजह से माशरे के अंदर आपका अदम तहफ़्फ़ुज़ और कई चीज़ें आ गई हुई हैं। तो ये बताने की मेरी कोशिश है कि हमने ऐसा कर दिया हुआ। लेकिन जो सुलझे माशरे होते हैं, जहाँ कानून की आप कहते हैं हुक्मरानी होती है, वहाँ मामले तो और तरह होते हैं। पाकिस्तान में भी कानून की अगर हुक्मरानी हो तो इन चीज़ों को सही तरीके से आप कर सकते हैं। लेकिन मेरी ये वीडियो का मकसद सिर्फ ये है कि आपकी ज़िंदगी बेहतरी आ सके और लोगों के आपस में इसको देखने के बाद आप ये सोच सकें कि आप इस चीज़ को, शादी को और तलाक को, जो मामला हैं, कैसे अच्छे तरीके से कर सकते हैं। देखें, जब भी दो इंसानों की आपस में शादी होती है तो जब शादी के दरमियान जो होता है ना, उनका आपस में तहफ़्फ़ुज़ होता है, इतबार होता है, एक दूसरे पर इंसार होता है। आप उसके साथ दिल की बातें करते हैं। वो एक किस्म का ऐसा एक मैकेनिज़्म जो होता है, एक ऐसी कहते हैं दीवार होती है मजबूत केले वाली जो होती है, वो खड़ी हो जाती है। उसके अंदर इंसान ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देता है। लेकिन मामला जो होते हैं उस वक्त ख़राब होना शुरू होते हैं कि जब आप ये दीवार जो होती है इसको ये कहते हैं हिलती है थोड़ी सी। क्योंकि होता है ये कि जब भी आप किसी भी चीज़ के अंदर गुम जाते हैं ना, एक आप कहते हैं तहफ़्फ़ुज़ जो मुकम्मल तौर पे होता है, आप इर्द गिर्द की जो दुनिया होती है उससे नज़रें हट जाती हैं आपकी, तो उसकी एक कीमत होती है। जब आप कोई भी चीज़ इंसान ज़िंदगी में करता है उसकी एक ख़ास कीमत होती है जिसको अदा करनी पड़ती होती है। इस तरह होता है कि शादी, जब अच्छी शादी चल रही होती है, मामला तो होते हैं दुनिया में ज़्यादातर जो तलाक़ें होती हैं वो 2 वजह से होती हैं। नंबर 1 जो होता है इनफिडेलिटी, यानी जो आपका धोखाधड़ी, जो चीटिंग वगैरह करता है ना इंसान, वो मर्द भी हो सकता है, औरत भी हो सकता है। दूसरे मामला जो होते हैं वो होते हैं कि आपस के फाइनेंशियल मामला, पैसे का मामला, जब आपके पैसे के मामला होते हैं बहुत ख़राब होते हैं, जिसकी वजह से आप आगे नहीं चल सकते। तो ये दुनिया में ज़्यादातर तलाक़ें इस वजह से होती हैं। और जब वो तहफ़्फ़ुज़ के अंदर इंसान जो होता है बिल्कुल उन मामला में गुम जाता है, बच्चों के चक्कर के अंदर, तो उसको इर्द गिर्द की बातें जो दुनिया में जो बाकी हकीकतें होती हैं, वो कहते हैं मेरे घर में तो ऐसा कभी कभी भी नहीं होगा। लेकिन जब वो ऐसा होता है तो ज़िंदगी जो होती है एक किस्म का आपके साथ शैटर्ड हो जाती है। ज़िंदगी जो होती है वो हिल के रह जाती है। जब वो ज़िंदगी हिल के रह जाती है तो वल्नरेबिलिटी आ जाती है, यानी इंसान जो होता है अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो जाता है। इंसान जो होता है उस वक्त बिल्कुल ब्रेकडाउन हो जाता है। वो कहता है ये कैसे मेरे साथ कैसे हो रहा है, मेरे साथ ऐसा नहीं हो सकता। जब वो ऐसा होता है तो फिर वो इंसान जो होता है उसके लिए सब चीज़ों को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है। उसमें जो सबसे ज़्यादा, जब अगर आपके बच्चे जो होते हैं जो उसका शिकार होते हैं, आपके बच्चे इस चीज़ का शिकार होते हैं। जिस इंसान में जो गुजर रही होती है वो ज़हनी तौर पर इंतशार का शिकार हो जाता है। जब वो ज़हनी तौर पर इंतशार का शिकार हो जाता है, अदम तहफ़्फ़ुज़ होता है, उसकी जो अपना ये किले की जो दीवार बनाई होती है उसने ना, वो नीचे गिरती जाती है। जिस तरह पुराने ज़माने में होता है, जब किले होते थे, किले के अंदर सारी फौजें, सब लोग रहते होते थे, बाहर से कोई बंदा हमलावर होता था तो किले की दीवार उसको बचाती थी। इस तरह शादी की जो किले की दीवार होती है वो होती है इतबार, तहफ़्फ़ुज़, जो वो इंसान को एक दूसरे से मिल रहा होता है। लेकिन जैसे ही कोई एक इंसान जो होता है उस किले की दीवार को खिला के कोई मतलब जो नया किला कायम करने की कोशिश करता है, जो कहता है ये जगह मेरे लिए नहीं है, कोई वजह भी हो सकती है, तो उस वजह से जो उस किले के अंदर जो जिसने अपनी ये दीवार के अंदर जो 2 इंसान रह रहे होते हैं ना, वो अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो जाते हैं।
اس میں زیادہ معاملہ اس وقت بھی خراب ہوتے ہیں جب جو انسان جو اس کے اندر جو کام خراب کر رہا ہوتا ہے، یعنی جو چیٹر ہوتا ہے، جو اگر جو مالی معاملات بھی ہوں اور جو دوسرے چیٹنگ والے معاملات بھی ہوں، وہ اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہوتا، وہ جھوٹ بول رہا ہوتا ہے کہ میں نے ایسا نہیں کیا، آپ تمہیں غلط فہمی ہو گئی ہے، ایسی بات نہیں ہے. تو دوسرا بندے کو پتہ ہونے کے باوجود بھی وہ اس چیز کو ماننے کو تیار ہوتا ہے، کوئی بات نہیں، یہ ایسا ہی ہے. وہ جب جھوٹ بہت آگے بڑھتا جاتا ہے تو جو ہوتا ہے ایک معاملات ایسے آتے ہیں کہ پریشر کوکر والا صاحب ہو جاتا ہے. یعنی جب پریشر کوکر کے اندر بہت زیادہ سٹیم کٹھن ہو جاتی ہے، آواز آنا شروع ہو جاتی ہے، تو وہ معاملات وہاں تک جب پہنچ جاتے ہیں تو اس کی وجہ پریشر کوکر اگر پھٹ جائے، اگر آپ اس کو اگر دھیان نہ رکھیں تو پھر وہ اس سے ایسا نقصان ہی ہوتا ہے. اس وجہ سے جو شادی جو ہوتی ہے نا، وہ جو شادی جو اس وقت ہوتی ہے، اس وقت وہ شادی بالکل ختم ہو کے رہ جاتی ہے. بہت زیادہ لوگ متاثر ہوتے ہیں، بچے متاثر ہوتے ہیں، بہت زیادہ معاملات خراب ہوتے ہیں، ارد گرد کے معاملات. اس کے اندر پھر جو طلاق بھی اس کے بعد اگر بعد میں معاملات جب طلاق تک پہنچتے ہیں، طلاق بھی بہت خراب ہوتی ہے. اس کے اندر ہوتا ہے کہ لڑائیاں بہت ہوتی ہیں، کئی قتل و غارت ہوتی ہے. یہ صرف پاکستان کے اندر نہیں، باہر کے ممالک میں بھی ایسا ہوتا ہے. تو یہ اب آپ کو میں بتانے کی کوشش یہ تھی کہ آپ کو کنسیپٹ سمجھ آ گیا ہوگا کہ اگر آپ نے اچھی شادی میں رہنا ہے کہ اچھی طلاق کرنی ہے. دوسری جو بات آپ کے سامنے میں نے بیان کی تھی کہ نا کہ بری شادی یا بری طلاق، یعنی اگر آپ کی اچھی شادی چل رہی ہے، معاملات خراب ہو گئے ہیں، جو معاملہ خراب ہونے کے بعد آپ اس کے بعد جھوٹ پہ جھوٹ بولتے جا رہے ہیں، وہ پھر طلاق بھی بری ہوگی، طلاق اچھی نہیں ہو سکتی. پھر اس طرح اگر پھر جب آپ کی شادی خراب ہوگی، پھر طلاق بھی آگے جا کے جو طلاق کے معاملات بھی ہوں گے، یعنی بری شادی ہے بری طلاق ہی ہوگی. پھر اب اس کو آپ حل کیسے کر سکتے ہیں؟ اس میں یہ ہوتا ہے جو وکٹم ہوتا ہے، جس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہوتا ہے، اس میں عورت بھی ہو سکتی ہے، مرد دونوں ہو سکتے ہیں. تو جس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اس کو سب سے پہلے اس کو ری ایشورنس چاہیے ہوتی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس شادی کا پرولونگ کیا جائے، اس قلعے کی دیوار جو ہلی ہے اس کو دوبارہ مضبوط کیا جائے، اور اس قلعے کی دیوار کو چھوڑ کے اگر آپ نہیں جانا، اگر انسان دیکھیں ہر انسان غلطی کرتا ہے، اگر آپ سے غلطی ہو گئی ہے تو سب سے پہلے جس بندے کے ساتھ آپ نے زیادتی کی اس بندے کے سامنے بیٹھ کے اپنا سب کچھ بیان کر دیں، اور ہر چیز کے اوپر آپ کو معافی مانگنی پڑے گی کہ ہاں میں نے ایسے کیا ہے، میں معافی چاہتا ہوں، میں اس کا قصوروار ہوں. یا وہ عورت بھی کہہ سکتی ہے، مرد بھی کہہ سکتا ہے. آپ نے سب سے پہلے جو سٹیپ ہے اس کے اندر اس شادی کو پرولونگ کرنے کا، آپ نے اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا ہے، اس کو ماننا ہے کہ میرے اندر غلطی ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کے جی معاملہ چھوڑو آگے چلو، ایسے نہیں ہوتا. یہ کہ جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہوتی ہے، جس کی راتیں حرام ہوئی ہوتی ہیں، جس کی زندگی پہ اذیت ہوئی ہوتی ہے، اس کو آپ یہ الفاظ دو چار کہہ کے آگے نہیں بڑھ سکتے. اس کے الفاظ کو اس کی ذہنی اذیت کو، اس قلعے کو مضبوط کرنے کا سب سے بہترین طریقہ یہی ہوتا ہے کہ اس کو آپ سب کے سامنے پہلے مانیں کہ میرے سے غلطی ہوئی ہے اور میں ایسا کبھی بھی نہیں کروں گا، میں اپنی ہر غلطی کو مانتا ہوں. اب دوسرے انسان کے اوپر ہوتا ہے کہ پہلے اگر وہ چاہتا ہے کہ یہ اچھی شادی چلے، وہ چاہتا ہے اس کے اندر اس تحفظ کے اندر رہنے کے لیے، تو اس کو سب سے پہلے جس بندے نے معافی مانگی ہے اس کو معاف کیا جائے، اس کو آگے بڑھا جائے. لیکن اگر اس کو بار بار اس بندے کو مطلب ٹارچر کیا جائے گا، اس کو غلطیوں کا احساس دلایا جائے گا، اس کی آپ کا اذیت کی جائے گی، اس کی بےزتی کی جائے گی، اور اس کو ہر وقت اس بات کے اوپر بار بار ٹونٹ کیا جائے گا، تو وہ پھر معاملہ خراب ہی نہیں گی. پھر آپ کی شادی جو ہوتی ہے وہ اچھی شادی نہیں رہ سکے گی. پھر جب معاملہ طلاق تک جائیں گے، طلاق بھی خراب ہوگی. اس لیے پہلے آپ نے مقصد آپ نے دیکھنا ہے کہ اگر آپ کی شادی اچھی نہیں چل رہی تو بہتر یہی ہے کہ آپ ایک اچھے طریقے سے علیحدہ ہو جائیں. جو میرا پہلے کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اگر آپ کی اچھی شادی یا اچھی طلاق، اس سے کیا ہوگا کہ آپ ایک معاشرے میں ایک اچھے طریقے سے آگے چل سکیں گے. دیکھیں جی، معاشرے میں نہ تو آپ کی پہلی طلاق ہونی ہے، نہ آپ سے پہلے بھی طلاقیں ہوتی رہیں گی، بعد میں ہوتی رہیں گی. اس لیے اپنے آپ کو اس طرح نہ محسوس کریں کہ آپ دنیا کے پہلے انسان ہی ہیں. یہ میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ اچھے طریقے سے طلاق کر کے آگے بڑھ جائیں. یا تو اچھے طریقے سے شادی میں رہیں، لیکن معاشرے میں ہمارے جو بگاڑ باقی چیزوں سے پیدا ہو چکا ہوا ہے، اس میں سب سے بڑا بگاڑ یہی ہے کہ نہ اچھی طریقے سے شادی چلتی ہے، نہ اچھے طریقے سے طلاق چلتی ہے. اور دونوں معاملات اس قسم کے ہوتے ہیں، اور اس قسم کے آپ کہتے ہیں برے معاملات میں ہوتے ہیں جس سے زیادہ تر قتل و غارت ہوتی ہے، لڑائیاں ہوتی ہیں، گالی گلوچ ہوتی ہے، اور بہت زیادہ وکٹمائزیشن ہوتی ہے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ جو بچے جو ہوتے ہیں ان کی نشو و نما اچھی طریقے سے نہیں ہوتی، وہ معاشرے میں اچھے طریقے سے اپنا کردار ادا نہیں کر سکتے. جب بڑے ہوتے ہیں تو ایک اذیت کا شکار ہی رہتے ہیں. نہیں تو یہی ہوگا، بری شادی ہوگی، بری طلاق ہوگی، معاشرہ خراب ہوگا، گھر خراب ہوگا، آپ کے آنے والی نسلیں خراب ہوں گی، اور یہ چیزیں آگے چلتی رہیں گی، جس کی وجہ سے آپ کبھی بھی ایک اچھی قوم کو آگ سامنے نہیں لے کے آ سکتے. کیونکہ ماں کا کام ہوتا ہے کہ ایک اچھی قوم کا جو بچوں کو نشو و نما اچھے طریقے سے کر سکے تاکہ معاشرے میں اچھا مقام حاصل کر سکیں. اور یہ چیزیں اچھی شادی کے ذریعے، اچھی اخلاقی تربیت کے ذریعے ہو سکتی ہیں، یا اچھی طلاق کے ذریعے بھی ہو سکتی ہیں. اگر آپ ضروری نہیں کہ آپ علیحدہ بھی ہو گئے ہیں، پھر بھی آپ اس کو سپورٹ کر سکتے ہیں. اس لیے میری درخواست ہے کہ اگر ہم شادی کے اندر بھی رہنا تو اچھے طریقے سے رہیں، اگر طلاق بھی کرنی ہے اچھے طریقے سے کریں اور آگے بڑھیں، اور تاکہ آپ معاشرے میں اپنا کردار ادا کر سکیں. اینڈ میں کہوں گا میری کوئی ایسی بات جو آپ کو اچھی لگی اسے میں چاہتا ہوں. میں تھینک یو ویری مچ.